लेकिन जी बाज़ औलिया अल्लाह के बयान करदा ऐसे ऐसे अमलियात होते हैं जो ऐसे लोगों पे बहुत जल्द असर दिखाते हैं, जिनके दिल में फतूर आ गया होता है, जिन्होंने पहले वादे किए हों, दावे किए हों कि वो आपसे मोहब्बत रखते हैं, वो आपको चाहते हैं, लेकिन वो बदल गए हैं। जो लोग अपनी मोहब्बत में, अपनी चाहत में बरकत देखना चाहते हैं, वो आज के अमलियात से मुंह देखें, इनको करें, फ़ायदा मिलेगा। जितने अमलियात बताए जाएंगे अल्लाह के फजल से और ये अल्लाह के बयान करना है, इनका नुकसान नहीं है। हमारे वैसे भी चैनल पे जितने अमलियात बताए जाते हैं वो चुन के आपके लिए लाए जाते हैं, जिनका असर जल्द होता है और नुकसान नहीं होता। आमिलीन के औलिया अल्लाह के बयान करदा उन कुतब से अमलियात दिए जाते हैं जिनको तमाम आमिलीन भी मानते हैं। इन्हीं अमलियात को अगर आप किसी आमिल से करने के लिए जाते हैं, ये वो आपको बताता है, तो लाखों रुपए लिए जाते हैं। हमारे इन चैनल्स पे कुछ नहीं लिया जाता। आमिल सीखने के लिए भी आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें भी फ़ायदा मिलता है। तो आज के अमलियात मोहब्बत किसी को पाने, किसी के लौट के आने, किसी को अपना बना के रखने के लिए, मोहब्बत में बरकत के लिए बड़े ख़ास हैं। यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पे रख के करेंगे 100% फ़ायदा मिलेगा। माहवारी के दिनों में बहनें हरगिज़ नहीं करेंगी। बावजू हालत में तन्हाई में बैठ के जितने भी अमलियात हैं वो ज़ाइफ़ हों, तवीज़ात हों, तो तन्हाई में करें, फिर ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। और अगर फ़ायदा मिले तो अपने किसी जानने वाले से जिक्र ना करें, ये बता दो। जानने वाला जो होता है वो आपको नज़रों में लेके आता है, याद रखिएगा। और अमलियात का असर जाता रहता है। बाज़ जिन्नात किसी के सामने हाजिर नहीं होते और बाज़ तवीज़ात या वज़ाइफ जिन्नात के ज़रिए असर कर रहे होते हैं। तो किसी से जिक्र ना करें, आपका फ़ायदा होगा। इस बात पे अमल करेंगे तो ये जो नक्श नज़र आ रहा है, इसको जब इंसान करता है तो एक तो मोहब्बत में बरकत होती है, दूसरा इंसान कहीं जा नहीं पाता, लौट के भी आता है, छोड़ के चला गया, यह उसका नाम लिखा जाता है। माँ या बाप के नाम की इसमें ज़रूरत नहीं होती। इसको करना यह होता है, आपने नकल करना है। सबसे पहले नकल करने के बाद 40 दफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह ये पढ़ के इस पे फूंक मारी जाती है और इसे सफ़ेद कपड़ा लिया जाता है, उसमें बांध के इसे अपने पास रख लिया जाता है। बैग में भी रख सकते हैं, पर्स में नहीं रखा जा सकता, क्योंकि बाज़ लोग पर्स पैंट की पिछली जेब में रखते हैं, तो बेअदबी नहीं की जाती। इसे वैसे ही चाहे बाजू के बांधें या वैसे रखा जा सकता है, लेकिन ऐसी जगह पे जहाँ पे बेअदबी हो वहाँ रखना नुकसान दे सकता है। जैसे ही इंसान इसे अपने पास रखता है, समझ लें दूसरा इंसान आपके कब्जे में आ गया, आपकी मुट्ठी में आ गया। वो आपके बगैर रह नहीं पाएगा। उसकी हर सांस पे आपकी मोहब्बत का नाम लिख दिया जाएगा। वो आपके बगैर तड़पेगा। अगर आप उससे दूर चले जाते हैं तो वो ऐसे महसूस करेगा जैसे कि उसकी जिंदगी से तमाम खुशियां दूर चली गई हैं। एक दफा आजमाएंगे, अगर किसी को ऐसा महसूस होता है कि वो किसी और के पीछे चला गया है, आपको छोड़ के किसी और को उसने अपना लिया है, तो उसमें वो इंटरेस्ट लेना छोड़ देगा। याद रखिएगा, उसका इंटरेस्ट दोबारा आपकी तरफ मुड़ आएगा। तो एक दफा जरूर इसे आजमाना है। ये मैं एक बड़ा खास आपको नक्श दे रहा हूँ। या बसीरों का, या समियों का, या खा मीम, इसका ये नक्श कहलाता है। बाहर आता है जब या बसीरो ऊपर वाले खानों में इसमें लिखा जाता है, तो आपने दूसरे इंसान की मोहब्बत के लिए हुक्म देना होता है और ये ख्वाहिश करनी होती है कि वो जहाँ देखे उसे मैं नजर आऊं। और अल्लाह से ये दुआ की जाती है दिल में। फिर नीचे वाले 3 खानों में या समियो लिखा जाता है और दुआ की जाती है कि दूसरे इंसान को मेरी बात पसंद आए और वे मेरी बात सुने, मेरी माने। तीसरे खाने में या खा मीम तीसरा जब लिखा जाता है तो उसे हुक्म दिया जाता है जो बात उससे मनवाना चाहते हैं। कहा जाता है इसको नकल करके इंसान अगर अपने पास रखे, अगर पास नहीं रख सकता, तो रात सोते वक्त इसे तकिए के नीचे रख लिया करे, सुबह अलमारी वगैरह में रखे। जब तकिए के नीचे रखने लगे तो 7 दफा या बसीरो, 7 दफा या समियो या समियो, 7 दफा खा मीम पढ़ के इस पे फूंक मारे और तकिए के नीचे रख दिया करे। कहा जाता है
اس کا اثر اسی وقت شروع ہو جاتا ہے جو انسان نے خواہش کی ہوتی ہیں وہ اللہ کے فضل اللہ کے کرم سے پوری ہوتی ہیں۔ جو حکم دے دیتا ہے وہ اللہ کے فضل سے دوسرا انسان حکم مانتا ہے۔ عمل کو جن دنوں میں بہنوں کے خاص ایام ہوتے ہیں ان دنوں میں نہیں کیا جاتا، نہ تکیے کے نیچے رکھا جاتا ہے۔ نقل بھی کریں تو باوضو حالت میں تنہائی میں بیٹھ کے نقل کریں، کسی کو اپنا مدعا یعنی جو حکم دیا گیا ہے وہ نہ بتائیں۔ عمل کس کے لیے کیا گیا ہے کسی کے سامنے ذکر نہ کریں ورنہ فائدہ نہ ملے گا۔ یہ میں دوبارہ بتا رہا ہوں، بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ عمل کرتے ہیں اور 10 بندوں کو بتا رہے ہوتے ہیں فائدہ ملے کہ میں نے یہ عمل کیا تو اس لیے وہ دوسرا انسان لوٹ کے آیا۔ یہ کام نہ کریں۔ کمنٹس میں آپ بتا سکتے ہیں یہ کہ فائدہ ملا نہیں ملا، یہ آپ کو کوئی نہیں جانتا ہوتا۔ جہاں پہ کوئی جانتا ہو وہاں پہ انسان نظروں میں آتا ہے، تو وہ کام نہ کیا کریں۔ یہ 6 دن کا عمل ہے، اگر کوئی انسان کسی طرح اس عمل کو مکمل کر لے تو کہا جاتا ہے کہ دوسرا انسان ساری زندگی آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا، آپ کا بن کے رہے گا۔ آپ جان بھی چھڑانا چاہیں گے وہ آپ کی جان نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کا شیدائی ہو جائے گا، دیوانہ ہو جائے گا۔ اس عمل کی طرف مکمل تفصیل بتاتا ہوں جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور آپ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے، یہ میں اس لیے باتیں بتاتا ہوں، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں تو اس لیے کہ ریکویسٹ کر دی جاتی ہے کہ ہماری سب کو جواب دینے کی کوشش ہوتی ہے، لیکن اگر نہ جواب مل سکے تو ناراض نہ ہوا کریں۔ اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، تو آپ نے ان سب کے لیے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیاں پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ یہ ایک ایسا سلسلہ بن جاتا ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کا کہ بعض لوگوں کے بغیر عملیات طبیعیات وظائف کے بھی مسائل حل ہوتے ہیں۔ 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ ہم نے یہ سلسلہ جب شروع کیا تو ہمیں ایسے ایسے میسج آتے تھے، ایسے ایسے مسائل لوگوں کے حل ہوتے تھے کہ عقل دنگ رہ جاتی تھی۔ بعض لوگ روزانہ کمنٹس میں نام چھوڑنے کے لیے صرف اس لیے آتے تھے کہ ان کے مطابق ان کی زندگی میں سکون رہتا ہے، وہ عمل کریں نہ کریں نام چھوڑنے کے لیے آتے تھے۔ تو یہی سلسلہ یہاں شروع کیا گیا، مقصد یہی ہے کہ آپ کو اس چینل پہ آنے کا فائدہ ملنا چاہیے، تو آپ نے اس سلسلے کو کامیاب کرنا ہے۔ اپنا ضرور نام چھوڑیں اور دوسروں کے لیے دعا کر دیں، اور جنہوں نے نام چھوڑے ہوں گے ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں جو ہوتی ہیں یاد رکھیے گا تقدیریں بدل دیتی ہیں، اللہ کی ذات جس کی چاہے تقدیر بدل دے، تو دعا جو ہوتی ہے اللہ سے کی جاتی ہے۔ باقی اگلے عمل کی طرح ہم چلتے ہیں۔ یہ 6 دن کا عمل ہوتا ہے، 6 نقش بنائے جاتے ہیں۔ روزانہ اگر اس نقش کو کوئی انسان دوسرے انسان کو پلا دے جس کو اپنا بنانا چاہتا ہے تو وہ کبھی چھوڑ کے نہیں جائے گا، ہر بات مانے گا، ہمیشہ آپ کا بن کے رہے گا۔ 6 پہلے ہی بنا کے رکھے جا سکتے ہیں، پلانے روزانہ ہوں گے، درمیان میں گیپ نہیں آنا چاہیے۔ میٹھے شربت میں پلا دیں، کسی بھی ایسی چیز میں مشروب میں پلا دیں، بڑا خاص عمل ہے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ آپ کو وہاں سے بھی بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل کرے، سب پہ رحم کرے، سب پہ نیکی رات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔